बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीडियो को सपोर्ट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। कुछ आम खबरें हैं, लेकिन उससे पहले कि इंतखाबात में बस चंद ही लम्हे बाकी हैं, कुछ घंटे बाकी हैं। लेकिन आज दिन भर में हमने कुछ दहशतगर्दी के वाक़यात देखे जो कि बलूचिस्तान में पेश आए और एक कराची में वाक़या पेश आया है। काबिल मुज़म्मत और अफसोसनाक वाक़यात हैं। इसमें एक JUI के रहनुमा हाफिज़ अब्दुल्ला, उन पर भी कातलाना हमला हुआ जिसमें वो महफूज रहे हैं। याद रहे कि ये उन पर दूसरा हमला है। इससे पहले भी उन पर एक हमला हो चुका है जिसमें वो महफूज रहे थे। इस बार दोबारा इन पर हमला हुआ है जिसमें वो दोबारा से महफूज रहे हैं। थोड़ा सा मैं कराची की आपको सूरत बता दूं कि SSP इन्वेस्टिगेशन टीम ने उन्होंने क्या तफसीलात शेयर की हैं धमाके के हवाले से। कराची में गुलशन इकबाल में धमाका पेश आया था, उनकी तफसीलात क्या हैं वो मैं आपके सामने शेयर कर देता हूँ। SSP ईस्ट इरफान बहादुर ने गुलशन इकबाल कराची में होने वाले धमाके की तफसीलात बताते हुए कहा है कि 17 साल नौजवान के हाथ में दस्ती बम फटा। पुलिस पता लगा रही है हैंड ग्रेनेड का क्या मकसद था और इसका हदफ क्या था। SSP ईस्ट के मुताबिक शहर में थ्रेट मौजूद है, लेकिन सिक्योरिटी इदारे हाई अलर्ट हैं। तो ये थी कराची की सूरत हाल जो मैंने आपके साथ शेयर की है। इस तरह से बलूचिस्तान में 3 दहशतगर्दी के वाक़यात पेश आए। ये सिर्फ इंतखाबात को सबोताज करने की कोशिश है, इसके अलावा महज कुछ भी नहीं है। यकीनन कल पूरी कौम अपने घरों से निकलेगी और अपना वोट कास्ट करेगी। इमरान खान साहब के चंद पैगामात हैं वो मैं आगे चल के आपके साथ शेयर करूँगा। एक तो उनकी अडियाला जेल की पिक्चर वो रिलीज़ हुई है, यकीनन आपने देख ली होगी। इसके अलावा एक उनकी ऑडियो अडियाला जेल से लीक की गई। अब याद रखिएगा वो लीक की गई ऑडियो, लेकिन उसमें भी इमरान खान साहब का फ़ायदा ही हो गया। यानी कि इमरान खान साहब की जिसने कोई 700-750 दिन हो गए लगभग, कोई उन्होंने ना शक्ल देखी थी ना उन्होंने आवाज़ सुनी थी, तो उनका दीदार कराने का शुक्रिया, उनकी आवाज़ सुनाने का शुक्रिया। अब थोड़ा सा मैं इस तरफ आ जाता हूँ कि इमरान खान साहब ने एक इंतखाबात के हवाले यानी कि गिरफ़्तारी से कबल एक पैगाम जारी किया था, अपना वीडियो पैगाम इंतखाबात के हवाले से। वो पैगाम क्या था सबसे पहले ज़रा ये सुन लें। अस्सलाम वालेकुम, मैं इमरान खान बोल रहा हूँ। आप कैसे हैं? कल इलेक्शंस हैं और मैं चाहता हूँ आप निकलें इलेक्शंस के लिए। जिन जिन को जानते हैं उन सब को निकालें, क्योंकि इलेक्शंस के ज़रिए आप अपने और अपने बच्चों का मुस्तकबिल बदलेंगे। जी, तो आपने ये वीडियो पैगाम सुना खान साहब का जो उन्होंने गिरफ़्तारी से पहले रिकॉर्ड कराया था। अब ये इसे नशर कर दिया गया है। इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूँ, मैं एक चंद चीज़ें आपको बता दूँ, उसके बाद मैंने एक अहम गुफ्तगू करनी है। वो चंद अहम चीज़ें ये, एक तो इमरान खान साहब का ये पैगाम भी है। दूसरा ये कि आप अपने अपने वोट चेक कर लें कि आपका हल्का कौन सा है। अगर आप अब भी कंफ्यूज हैं, आपको लगता है कि आपको नहीं मालूम कि आपका हल्का कौन सा है या आपके हल्के का उम्मीदवार कौन है, तो बराए मेहरबानी अभी उसे चेक कर लें। 8300 पर आप NIC नंबर लिख के भेजें, आपको पूरी तफसीलात मौजूद हो जाएगी। अगर आपको तफसीलात नहीं मिलती, एक बहुत से ऐसे शिकायत कर रहे हैं कि जिनको 8300 से दोबारा कोई रिप्लाई नहीं आ रहा, उन्हें नहीं पता कि उनका सिलसिला नंबर क्या है, ब्लॉक कोड क्या है, उनका हल्का क्या है, उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी क्या है। तो ये तमाम जो चीज़ें ये आपको राब्ता ऐप पे ही मिल सकती है। आप यहाँ पे देख सकते हैं तहरीक इंसाफ ने जो एक ऐप लॉन्च की थी जिसका नाम है राब्ता ऐप। इस ऐप को इंस्टॉल कर लें। इंस्टॉल करने के बाद इस ऐप को जब आप ओपन करेंगे तो उसमें 3 ऑप्शन होंगे, लेकिन उसमें सबसे नीचे वाला जो ऑप्शन है जिसमें वोटर पर्ची, उस पर क्लिक कीजिएगा, अपनी तफसीलात इनपुट कीजिएगा। आपको आपकी तमाम तफसीलात मौजूद हो जाएंगी जो कि एक वोटर पर्ची होती है, ताकि आपको कोई अबहाम ना हो कि आपके हल्का कहाँ पर है, आपके हल्के में पोलिंग स्टेशन कौन सा। ये तमाम मुश्किलात आपको ना दरपेश हैं। ये आपकी सहूलत के लिए इतनी आसानी कर दी गई है कि आप इससे विदाउट इंटरनेट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यकीनन कुछ भी हो सकता है कि इंतखाबात की वजह से इंटरनेट को बंद कर दिया जाए, शट डाउन कर दिया जाए। ज़रूरी नहीं कि पूरे पाकिस्तान में बंद किया जाए, बहुत मुमकिन है कि कई ऐसे हल्के हैं जहाँ पर इंटरनेट को बंद कर दिया जाए। तो याद रखिएगा ये जो एप्लीकेशन है वोटर पर्ची, ये विदाउट इंटरनेट भी चलेगी और आप विदाउट इंटरनेट इसमें अपनी वोटर पर्ची निकाल सकते हैं। ये तो हो गई एक हिदायत। इमरान खान साहब की भी इससे मिली जुली हिदायत थी। उन्होंने कहा था कि 8300 पर अपना NIC नंबर सेंड करें और अपना तमाम तफसीलात अपने पास सेव कर लें। ये इमरान खान साहब का भी पैगाम। ये जो आखिर उनसे मुलाकात हुई थी जेल के अंदर। अब थोड़ा सा मैं आ जाता हूँ, ये जो जेल से जो तस्वीर और ये एक ऑडियो जो लीक हुई है, ऑडियो तो लीक आपको पता है कि किसने की होगी। वो एक सबोताज करने के लिए था कि शायद इमरान खान साहब को डेंट पड़ेगा, लेकिन वो डेंट तो नहीं पड़ा, उसने रंग में भंग ज़रूर डाल दिया। वो उल्टा इमरान खान साहब की फेवर में आ गई। जिन्होंने इमरान खान साहब की आवाज़ नहीं सुनी थी, वो मतवाले, उन्होंने इस तरह से उसको रीट्वीट और शेयर करना किया कि वही वॉइस मिलियंस में चली गई है। उनका शुक्रिया जिन्होंने ये रिलीज़ की है, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। अब मैं एक ब्रैकेट में एक चीज़ और लगा दूं, क्या ये किसी वकला ने रिलीज़ की है? तो ये किसी वकील ने, खान साहब के किसी वकील ने भी ये रिलीज़ नहीं की है, ना ये किसी वकला ने की। क्यों? क्योंकि सिक्योरिटी इतनी सख्त होती है, चाहे वो वहाँ पर सहाफ़ी मौजूद हो, सहाफ़ी जो हज़रात हैं, इसके अलावा वकला की टीम में वहाँ पर किसी को भी मोबाइल फ़ोन्स वगैरह ले जाने की इजाज़त नहीं है। हाँ,
لیک کس نے کی ہے یہ بڑا اہم سوال ہے. وہاں پر کیمرہ بھی لگا ہوتا ہے اگر آپ کو پتہ ہو تو. عمران خان صاحب نے کئی اپنی سماعت میں ہاتھ ہلا کے کہا ہے, کرنل صاحب کا ذکر بھی کیا ہے. تھوڑا سا میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اس سے پہلے بھی عمران خان صاحب کی ایک تصویر لیک ہوئی تھی اگر آپ کو یاد ہو, جب عمران خان صاحب کو اڈیالہ جیل شفٹ کیا جا رہا تھا, قیدی نمبر 804 جب وہ تھے, تو اڈیالہ جیل میں جب شفٹ کیا جا رہا تھا 72 گاڑی تھی غالباً, اس میں ایک تصویر سیلفی لی گئی تھی اور وہ ایک ریاست کا اہلکار تھا, یعنی کہ پولیس اہلکار تھا جس نے سیلفی لی اور وہ پھر لیک ہو گئی, وہ شیئر ہو گئی. تو محض اسی طریقے سے دوبارہ سے ایک تصویر لیک ہو گئی عمران خان صاحب کی. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب جیل کے اندر بھی کس طرح سے فٹ فاٹ ہیں. وہیں دوسری طرف اگر میاں صاحب کو دیکھتا تو ڈھیلے ڈھالے ایسے ڈھانچے ہوئے لٹکتے ہوئے گھومتے تھے, ایک مظلومی کا چہرہ جیسے کوئی بھیک مانگنے کے لیے, حالانکہ بھیک مانگنا بنتا ہے. کیونکہ شہباز شریف نے خود کہا ہے کہ بیگرز کانٹ بی چوزر, تو ان پہ بھکاری سوٹ کرتا ہے, تو ان کی وہ شکل سوٹ کرتی ہے میاں صاحب کی. خیر عمران خان صاحب کی اگر بات کی جائے تو ان کی جو وائس ریلیز ہوئی تھی وہ وائس کیا تھی, یہ بھی ذرا سنیں. میں دعویٰ کروں گا کہ میں نے اپنی بیوی کی شکل جب میری نکاح ہوئی پہلی بار میں نے اپنی بیوی کی شکل دیکھی. جی تو یہ خان صاحب کی آپ نے وائس سن لی ہے. تو اس طرح سے عمران خان صاحب کی جب کل وائس ریلیز ہوئی اس کے بعد تصویر ریلیز ہوئی تو یہ ایک انصافی میں یعنی کہ جو پی ٹی اے کے ووٹر سپورٹرز ہیں, ان کے ٹائگرز جو ہیں, ان کے لیے چاند راحت کا سما تھا پورے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر. اب اس کے علاوہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کی عمران خان صاحب سے ایک ملاقات ہوئی ہے. جب وہ ملاقات کے لیے گئے تو عمران خان صاحب قرآن شریف پڑھ رہے تھے, لیکن میں تھوڑا سا آپ کو شارٹ کر دیتا ہوں, صرف ایک لائن میں بتا دیتا ہوں کہ اس کا لب لباب کیا ہے. عمران خان صاحب نے 3 دفعہ علامہ صاحب کو کہا ہے کہ علامہ صاحب ہم یہ میچ جیت جائیں گے, آپ بے فکر ہو جائیں, میں یہ میچ جیت چکا ہوں. یہ الفاظ انہوں نے 3 بار دہرائے ہیں علامہ صاحب کو بقول علامہ صاحب کے. جب انہوں نے باہر آئے ملاقات کرنے کے بعد انہوں نے میڈیا سے گفتگو کر کے یہ بتایا کہ میں یہ میچ جیت جاؤں گا. یہ تھے عمران خان صاحب. رہا سوال پلان سی اپنی جگہ پر موجود ہے, کام کر رہا ہے. بہت ممکن ہے کہ آج رات کو کوئی ایک بڑی خبر آپ کو سننے کو ملے یا کچھ ہو سکتا ہے کوئی نیا دیدار کرنے کو ملے. یہ دیکھنا ہو کہ رات کو کیا ہوتا ہے, رات کو 12 بجے سے پہلے یا 12 کے بعد. کیونکہ اس کی ایک باز گشت ہو رہی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ کیا مزید آنے والا ہے نیا. اس کے علاوہ ایک چھوٹی سی بات یہ ہے کہ مختلف ٹی وی چینلز پہ جتنی بھی ٹرانسمیشنز چل رہی ہیں اس میں صرف آپ کو مایوسی پھیلائی جا رہی ہے, یا یہ جتنے بھی ینگ ووٹرز ہیں ان کو دل میں یہ بٹھایا جا رہا ہے, ان کے ذہنوں میں یہ ڈالا جا رہا ہے کہ دیکھیں میچ تو فکس ہے, آپ نے گھروں سے نہیں نکلنا, آپ نے ووٹ کاسٹ نہیں کرنے. کیونکہ اقتدار کے لیے نواز شریف کو منتخب کر لیا گیا ہے. تو یاد رکھیے گا اس منتخب کیے ہوئے کو آپ اس کا پانسا پلٹ سکتے ہیں. اب یہ جتنے بھی ٹی وی چینلز پر یہ ٹرانسمیشنز کر رہے ہیں اس میں صرف اپنے تجزیے دے رہے ہیں, جس میں میاں صاحب کو آگے رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. یقیناً انہیں پیچھے سے ڈوریاں ہلی ہوں گی, انہیں بولا ہوگا کہ تھوڑا پبلک کے مائنڈ سے کھیلیں اور انہیں بتائیں کہ پی ایم ایل این کی ویورشپ زیادہ ہے, ان کا ووٹ بینک تھوڑا بڑا ہے, جبکہ دراصل حقیقت میں گراؤنڈ ریئلٹی پہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اگر نوجوان ووٹر باہر نکلتا ہے تو یہ بازی یوں پلٹ جائے گی. ویسے ایک بات آپ کو بتا دوں کہ خان صاحب بھی بازی پلٹ چکے ہیں. اب رات کو 12 بجے کیا سرپرائز آنے والا ہے یہ تو دیکھنا ہوگا, لیکن آپ سب گھروں سے نکلیے گا, اپنے ووٹ کاسٹ کیجیے گا. آپ کا نکلا ہوا ایک قدم اس ملک کی تقدیر بدل دے گا. آپ کا نکلا ہوا ایک قدم, وہ جتنے بھی پلانز بنائے ہوئے نا وہ سب بڑھ جائیں گے. بشرط یہ ہے کہ آپ سب کو نکلنا ہوگا, تمام نوجوانوں کو نکلنا ہوگا, چاہے وہ مرد حضرات ہوں یا خواتین حضرات ہوں. آپ سب نکلیں, اپنا ووٹ کاسٹ کریں, اپنے دوستوں رشتہ داروں اور سب کو لے کے نکلیں, ووٹ کاسٹ کریں. کس کے لیے؟ پاکستان کے لیے, پاکستان کے اچھے مستقبل کے لیے. آپ اپنا وہ منتخب آپ اس سے ووٹ دیں جس کو آپ کو لگتا ہے کہ شاید یہ رہبر, یہ رہنما پاکستان کو آگے لے جا سکتا ہے, پاکستان کی تقدیر بدل سکتا ہے. اب وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے, یہ آپ کا فیصلہ ہے. ہم کوئی بھی نہیں بول سکتے, کسی کا بھی رائٹ نہیں بولنا کہ آپ جا کے بلے کو ووٹ دیں, نہیں آپ جا کے اس کو ووٹ دیں, نہیں آپ جا کے MQM کو ووٹ دیں. کسی کا کوئی رائٹ نہیں. اول بلہ تو ہے نہیں ہے, اب تو جہیز کا سامان دے دیے بقول سردار لطیف کھوسہ صاحب کے کہ ہم بلہ لینے گئے تھے, ہمیں جہیز کا سامان دے دیے. بہرحال جسے بھی ووٹ دیں وہ آپ کا حق ہے, آپ کا ثواب دی دیں, لیکن ووٹ ضرور دیجیے گا, گھروں سے ضرور نکلیے گا. اگر آپ کو نہیں معلوم اپنا حلقہ, تو عمران خان صاحب کے فیس بک پیج پہ جائیں, اپنا حلقہ نمبر لکھیں تاکہ آپ کو تمام تفصیلات مل جائے. وہاں کے حلقے کا واٹس ایپ چینل بھی آپ کو مل جائے گا. اس کے علاوہ میں نے رابطہ ایپ کے بارے میں آپ کو بتا دیا ہے. یہ تمام چیزیں لازمی کر کے رکھیں اور کل ووٹ ہر صورت میں کاسٹ کریں. اب تک کے لیے اتنا ہی جی. اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا, چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.